अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, फोकस पॉइंट यूट्यूब चैनल आप देख रहे हैं। मैं हूं शाहिद मुनीर। नाजरीन, सिद्धू मूसावाला जिसको 29 तारीख को मर्डर किया गया था, उसके कातिल लॉरेंस बिश्नोई को पुलिस ने तिहाड़ जेल से बाहर निकाल कर इंटेरोगेट किया। इन्वेस्टिगेशन के दौरान लॉरेंस बिश्नोई के हैरत अंगेज़ इंकशाफात सामने आए। उसने ये कहा कि ये मर्डर इंतकाम का नतीजा है, रेवेंज का नतीजा है। जैसे कि इससे पिछले व्लॉग में हमने आपको आगाह किया था कि अकाली दल के एक रहनुमा का कत्ल हुआ और उसकी एफआईआर सिद्धू मूसावाला पे थी और सिद्धू मूसावाला के मैनेजर पे थी। सिद्धू मूसावाला का मैनेजर हिंदुस्तान से भागकर ऑस्ट्रेलिया चला गया, जबकि सिद्धू मूसावाला इस एफआईआर से निकल आया। तो ये इंतकाम की आड़ में सिद्धू मूसावाला को अंधोनाक तरीके से कत्ल किया गया। अब जो ये नौजवान टैलेंटेड इंडियन का हार्ट थ्रॉब सिंगर था, रैपर था, सॉन्ग राइटर था, एक टैलेंटेड लड़का, एक काम घर का, जिसने अपने सिंगिंग के बलबूते के ऊपर पंजाब में सिक्का गाड़ा, हिंदुस्तान में सिक्का गाड़ा। इतने अच्छे और टैलेंटेड नौजवान लड़के को इस तरह से बेरहमी से कत्ल करना, ये किसी तौर के ऊपर भी किसी भी मुआशरे में काबिल कबूल नहीं। लेकिन जब लॉरेंस बिश्नोई की इंटरोगेशन की गई तो जो उसने इसमें कहा वो मैं आपके गोशगुजार कर देता हूँ कि आज की जो स्टेटमेंट हिंदुस्तान की पुलिस की तरफ से सामने आई है, जिसको जितने भी हिंदुस्तान के अहम तरीन न्यूज़पेपर हैं उनमें शाया किया गया है, वो स्टेटमेंट ये है कि लॉरेंस बिश्नोई ने कहा कि ये एक हमने जो मर्डर हुआ है सिद्धू मूसावाला का, इसमें मैं ज़ाती तौर पे इन्वॉल्व नहीं, ये मेरे गैंग का काम हो सकता है। ये कहना था लॉरेंस बिश्नोई का कि ये मेरे गैंग का काम हो सकता है और ये रेवेंज है, ये इंतकाम है। अब आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक हाई प्रोफाइल लड़का जो कि एक मर्डर केस में, जिसके ऊपर अकाली दल के रहनुमा का एक केस बना हुआ था, उसके पास सिक्योरिटी थी, उसको थ्रेट्स थी, ये हुकूमत जानती थी। लेकिन ये जानने के बावजूद जो हिंदुस्तान की हुकूमत है वो सोई रही। उसने इस टैलेंटेड बॉय को, जिसने नीचे गुर्बत की लकीर से निकल के एक अपने पैशन के ज़रिए, जज्बे के ज़रिए सियासत में सिक्का जमाया, हिंदुस्तान की सिंगिंग में सिक्का जमाया, और उसकी सॉन्ग एज ए सॉन्ग राइटर वो एक बड़ा ज़बरदस्त सॉन्ग राइटर था। उसके जितने भी गाने थे उनको इंडियन चार्ट के ऊपर एक नुमाया मुकाम हासिल था। तो आपने एक टैलेंटेड लड़के को इस तरह से एक जो दहशत की अलामत थे ग्रोह, उनकी भेंट चढ़ा दिया। आपने जो सिक्योरिटी उसको प्रोवाइड करनी थी वो आपने की हुई थी, आपको पता था कि इसको थ्रेट्स हैं। तो क्वेश्चन ये है कि वो सिक्योरिटी आपने वापस क्यों ली और क्यों मौका फराहम किया उसके कातलों को कि उसको उसके गांव के बाहर मार दिया गया। आपने वो सिक्योरिटी वापस क्यों ली जबकि आपको पता था कि उसकी जान को ख़तरा है। तो कहीं ना कहीं जो सियासी अदारे हैं हिंदुस्तान के, जिन्होंने सिद्धू मूसावाला से सिक्योरिटी वापस ली, उनका भी रोल इसमें ज़रूर है। उनको भी इन्वेस्टिगेट करना चाहिए और जो इसमें मुलव्वस है उनको निशाने इबरत बनाना चाहिए, क्योंकि ये किसी भी मुआशरे में काबिल कबूल नहीं होता कि आप एक टेररिस्ट ग्रोह को, एक ऐसे ग्रोह को जो कि गैंगस्टर ग्रोह है, वो किसी को थ्रेट देते हैं और उसकी थ्रेट आप सीरियस ना लें। और आपने अगर सीरियस ली थी तो आपने फिर सिक्योरिटी सीरियस समझ के दी, तो फिर आपने वो सिक्योरिटी वापस क्यों ली? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है उन अदारों के ऊपर जिन्होंने सिद्धू मूसावाला जैसे टैलेंटेड लड़के की हत्या होने दी, मर्डर होने दिया और उसको दी गई सिक्योरिटी उन्होंने वापस ली। तो ये अकाउंटेबल होने चाहिए लोग जिन्होंने सिद्धू मूसावाला से सिक्योरिटी वापस ली, क्योंकि सिक्योरिटी लेने के अगले ही दिन उसको बेरहमी से जवाहर के में उसको मर्डर कर दिया गया। 30 से ज़्यादा गोलियां उसके ऊपर बरसाई गई। वो तो प्लान के साथ सिर्फ उसको मारने के लिए आए थे, लेकिन आपने जो हुकूमत का रोल था वो हमें नज़र नहीं आ रहा। क्योंकि आप ये ना समझिए कि एक बंदा बॉर्डर के इस तरफ है और एक बंदा बॉर्डर के उस तरफ है तो उसको तकलीफ़ नहीं हो सकती। यकीन कीजिए, इधर
پاکستان میں لوگوں نے اس درد کو محسوس کیا ہے۔ ہم نے وہ منظر دیکھا جب اس کی ماں نے اس کے سر کے اوپر سہرا سجایا، ہم نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ اکلوتا بیٹا ان کا، جو کہ ان کے لیے ایک بہت بڑی امید تھا، اس کو بے رحمی کے ساتھ قتل کر دیا گیا دن دہاڑے ہندوستان کے پنجاب میں۔ لیکن اداروں کی کارکردگی کے اوپر سوالیہ نشان ہے۔ ان ہاتھوں کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے جو پس پشت ہے، کیونکہ ان کو پتہ تھا، آگاہ تھے وہ کہ اس کے اوپر اٹیک ہو سکتا ہے، تو سیکیورٹی واپس لینے والوں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، اور جو بھی مخفی چھپے ہوئے ہاتھ ہیں اس سازش کے پیچھے، ان کو سامنے لانا چاہیے۔ یہ ایسے نہیں چل سکتا کہ آپ دن دہاڑے کسی بھی جگہ کے اوپر ایک اتنی بڑی شخصیت کو قتل ہونے دیں اور اس کے بعد میں آپ مٹی پاؤ پالیسی اپنا دیں۔ آپ نے ایک ماں سے اس کا بیٹا چھینا، ایک باپ سے اس کی امید چھینی۔ سدھو موسیوالا کی شادی چند دن بعد تھی، ہم نے وہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا، ہم نے وہ ماں کی آنکھوں کو اشکبار دیکھا، اس باپ کو روتے ہوئے دیکھا، ہم نے وہ لاکھوں کا مجمع دیکھا جو کہ اس کی میت کے پاس اس وقت موجود تھا، اور لوگ اتنے دور سے انہماک کے ساتھ آ رہے تھے کہ ہم اپنے سپوت کو دیکھنے جا رہے ہیں۔ آپ نے ایک پنجاب کے سپوت کو مارا ہے، آپ نے ایک پنجاب کے اس سپوت کا خاتمہ کیا ہے جو کہ بارڈر کی دونوں طرف لیندے چڑھ دے پنجاب دے وچ جدا نا سی، تسی انہوں مرن واسطے چھڑ دیتا۔ سیکیورٹی واپس لینے والوں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، اور اس کے لیے جتنے بھی ہندوستان کے پنجاب میں جو لوگ جسٹس انصاف چاہتے ہیں، ان کو چاہیے کہ یہ کیس کو ایک ایگزامپل بنائے، اور یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک بندہ تہاڑ جیل میں بیٹھا ہوا ہے اور وہ جیل سے بیٹھ کے گینگ چلا رہا ہے اور دن دہاڑے لوگوں کو قتل کروا رہا ہے، اور بعد میں کہہ رہا ہے کہ مجھے تو کوئی پتہ نہیں کن نے مار دیا، میرے گینگ نے مار دیا، میرا تو کوئی رول نہیں اس میں۔ یہ ایسے نہیں ہو سکتا۔ اس کے ملزموں کو، مجرموں کو، چھپے ہوئے ہاتھوں کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے، اور ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کی ضرورت ہے۔ بہت افسوس ہوا آج یہ خبر دیکھ کے کہ جو ان کے جو ادارے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو لارنس بشنوئی ہے اس کی یہ سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ میرا اس میں کوئی رول نہیں۔ اور بھائی، کبھی کوئی مجرم بھی مانا کہ میں نے کبھی کسی کو مرڈر کیا ہے، وہ کہتا ہے میرا کوئی ہاتھ نہیں، میرے گینگ کا رول ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پلاننگ ہوئی ہے، ایک باقاعدہ پلاننگ کر کے اس کو ایکسیکیوٹ کیا گیا ہے، اس کو ایگزیکیوٹ کیا گیا ہے پلاننگ کر کے، اور دن دہاڑے قتل کیا گیا ہے۔ یہ بڑے لیول کی، ٹاپ لیول کی ایک سازش تھی، اور جو سی ایم ہیں وہاں کے پنجاب کے، وہ افسوس کے لیے ان کے گھر گئے ہیں، تو کاش یہ افسوس کے لیے جو آنسو بہا رہے ہیں، یہ پہلے اس کی جان بچانے کے لیے بھی کچھ کاوش کر لیتے۔ ٹھیک ہے، آپ کی پارٹی کے خلاف اس نے الیکشن لڑا، آپ کے وہ خلاف ہوگا، لیکن آپ کی گردن کے اوپر بھی یہ چھینٹے خون کے تو ضرور آئے ہوں گے، سوال تو اٹھے گا آپ سے بھی۔ ناظرین، ہم اس ایشو کو دبنے نہیں دیں گے۔ انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔ اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، جلدی سے ہمارا چینل سبسکرائب کر لو تاکہ آپ کو ہماری انفارمیٹیو ویڈیوز ملتی رہیں۔